56 के तहत तहरीक इस्तिकाक नंबर 2 का नोटिस मौसूल हुआ है। सरदार अब्दुर्रहमान कितरान साहब, आप अपनी तहरीक इस्तिकाक नंबर 2 पेश करें। हाँ, और वो बेफिक्र हो जाओ, सब कुछ हो जाएगा। पढ़ूं नहीं पढ़ूं? मिनिस्टर का भी इस्तिकाक होता है। मैं नहीं पढ़ता अगर आप लोग बोलते। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। मैं एक दफ़ा तो पढ़ लेता हूँ, फिर इस पे वो जो बोलूँगा। मैं तहरीक इस्तिकाक नंबर 2, मैं कवायद इंज़बात कार बलूचिस्तान सूबाई असम्बली मजरिया 1974 के कायदा नंबर 56 के तहत ज़ैल तहरीक इस्तिकाक का नोटिस देता हूँ। तहरीक यह है कि गुज़िश्ते दिनों मैंने मेरे हल्का इंतखाब से ताल्लुक़ रखने वाले गरीब और नादार मरीज़ जो इस्लामाबाद के एक निजी अस्पताल शफा इंटरनेशनल में ज़ेर इलाज था और गरीब होने के नाते उसके पास इतने वसाइल नहीं थे कि वो अपना इलाज कर सके, बाई वजह उसने महकमा सोशल वेलफेयर बलूचिस्तान अवामी एंडोमेंट फ़ंड की जानिब से जारी करदा फार्म बराए इलाज मुतल्लिका कमेटी में बराए मंजूरी अरसाल किया। वाज़ेह है कि फार्म पर हेड ऑफ डिपार्टमेंट गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट जो भी होता है, गैस्ट्रो के दस्तखत होने लाजमी होते हैं। मैंने बतौर एक अवामी नुमाइंदे के डॉक्टर शरबत खान मदोखेल जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट गैस्ट्रो हैं को टेलीफोन किया कि चूँकि मज़कूरा मरीज़ शदीद बीमारी की बिना सफ़र करने के काबिल नहीं है और वो इस्लामाबाद में ज़ेर इलाज है, लिहाजा आप मेहरबानी करके मज़कूरा फार्म पर दरकार काउंटर्स दस्तखत कर दें ताकि उसे मंजूरी के लिए मुतल्लिका कमेटी में पेश किया जा सके। लेकिन डॉक्टर साहब ने इनकार कर दिया, जब तक कि मेरे मरीज़ सामने नहीं हुआ मैं दस्तखत नहीं करूँगा। मैंने इस बाबत 12 दरख्वास्त की, लेकिन डॉक्टर साहब ने फिर भी फार्म पर दस्तखत नहीं किया, जिसकी वजह से मरीज़ को शदीद बीमारी के बावजूद इस्लामाबाद से कोटा लाया गया, जिसकी वजह से उनकी हालत मज़ीद ख़राब हो गई और सरकारी इमदाद का मुंतज़र बेचारा मरीज़ 2 दिन बाद इंतकाल कर गया। बहैसियत एक अवामी नुमाइंदे के न सिर्फ मेरा बल्कि मज़कूरा मरीज़ के ख़ानदान का इस्तिकाक मजरू है, लिहाजा इस्तदा है कि मेरी तहरीक इस्तिकाक को बाज़ाब्ता करार देकर उसे इस्तिकाक कमेटी के हवाले किया जाए। तहरीक इस्तिकाक नंबर 2 पेश हुई। बोलने दो ना। मंजूर नहीं हुई, अभी तक मंजूरी नहीं दी। मैं अपनी तहरीक इस्तिकाक पर मीर साहब बोल दूं, फिर आपको मौका देता हूँ। सही है, वजाहत अगर मजीद वजाहत तलब कर लेते मुझे। नहीं, आपके साथ में जज्बाती कैसे हो सकता, मुझे सख्ती ने पकड़ा है कि बलूचिस्तान एंडोमेंट फंड कायम किया गया है नादार और गरीब मरीजों के लिए कि वो जो अपना इलाज ना करा सकें, हमारी हुकूमत उसको बतौर इमदाद जितना भी खर्चा है उस पर वो मुहैया करती है। इस मरीज से पहले इसके वालिद का नाम मोहम्मद अशरफ है, ये बैंक का एक रिटायर्ड मुलाजिम है। इससे पहले 2 मरीजों का भी यही असर किया है ये डॉक्टर शरबत साहब ने कि ले तो लाल से काम लेता रहा, वो भी इस जहान फ़ानी से कूच कर गए। जनाब स्पीकर साहब, इसका केस आया कुछ 2-3 महीने इस पे लगे। उन्होंने बारखान से उसको शिफ्ट किया, ये इसका लीवर ट्रांसप्लांट था, जिगर की तब्दीली थी और मुल्तान में ऑर्डर इन द हाउस प्लीज ज़ेर इलाज रहा। उन्होंने कहा कि ट्रांसप्लांट के बगैर इसका गुजारा नहीं है, इसको उसकी जितनी पेंशन थी जो वो एक डाकिये का बेटा था, पोता था, उसका वालिद एक डाकिया था उस ज़माने में और ये नेशनल बैंक से मुलाजमत से रिटायर हो चुका था। इसको ले गए इस्लामाबाद में अल-शफा में, वहाँ पे एडमिट किया। इसका केस हम करते रहे, जो इसका प्रोसेस होता है वो किया, हमने कंप्लीट किया। फाइनली इसको गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट के पास जो ये गैस्ट्रो का है डॉक्टर शरबत मदोखेल साहब, इसके पास लाया। इसने कहा जी मैं नहीं करता हूँ जितने तक मरीज मेरे सामने नहीं आता है। खैर वो हमने बड़ी कोशिश की, हमने जो भी उसके वाकिफ थे उनसे रिक्वेस्ट की, हाथ बांधे। फाइनली मैंने इसको फ़ोन किया, मैंने ज़ाती रिक्वेस्ट की, मैंने कहा डॉक्टर साहब मैं हाथ बांध के आपको अर्ज़ करता हूँ कि उसका एक भतीजा पहले फौत हो गया है, अब ये मर रहा है। कहता कोई मसला नहीं है, उसको लाओ। मैंने कहा वो शिफ्ट होने के काबिल नहीं। इस असना में उसके पेट में पानी पड़ गया और पेट फूला। मेरे पास तस्वीरें, जब ये इस्तिकाक कमेटी के पास जाएगा मैं तस्वीरें सारा रिकॉर्ड पेश करूँगा। जनाब स्पीकर साहब, उसने स्ट्रेट अवे इनकार किया, कहता है मरता है तो मर जाए। खैर मैंने उनको कहा, मैंने कहा भाई मेरे बस से भी बाहर है, 50 लाख ना मैं दे सकता हूँ, आप लोग जो करते हो ये इस जगह पे फंस गया।
انہوں نے کہا کہ مر تو ویسے ہی رہا ہے, ہم لے آتے ہیں. اس کو ایمبولینس میں ڈالا, اسلام آباد سے کوئٹہ شفٹ کیا جناب. کوئٹہ پہنچا ڈاکٹر صاحب, اچھا میں نے جب ٹیلی فون کیا, میں ٹیلی فون کی تفصیلات آپ کو بتاؤں. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب اللہ کا واسطہ ہے, ایک مریض مر رہا ہے, آپ ایسے کریں, میں اتنا برداشت کر سکتا ہوں کہ آپ کا ریٹرن ٹکٹ میں کرا لیتا ہوں, آپ جائیں ایک دن کے لیے ادھر رہائش کا میں کہتا ہوں, آپ ایک نظر دیکھ کے سائن کریں تاکہ ہم سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ سے اس کو آگے پروسیس کرائیں. اس نے کہا نہیں میں تو نہیں جا سکتا ہوں. میں نے کہا آپ کا سیکنڈ ان کمانڈ جو جس کسی کو بھیجوا دیں. کہتا ہے نہیں, اگر ہر مریض کے لیے ہم ایسے جاتے رہے تو ہمارے کاروبار کا کیا ہوگا. فائنلی جی جتنا میں منتیں کر سکتا تھا بحیثیت منسٹر, بحیثیت قبائلی نمائندے کے, ایم پی اے کے, اس نے مجھے ایسے ٹریٹ کیا جیسے ایک بہت ہی مطلب ہے جس کو آپ جس طریقے سے نام دیں. میں نے ان کے جو لوائقین ہیں ان کو کہا, میں نے کہا جی میں تو بے بس ہو گیا ہوں. انہوں نے اس کو مریض کو لایا, اس نے مریض کو دیکھا, اس کے بعد اس کے پاس فائل گئی. فائل بھی جس طریقے سے اس نے دستخط کی ہے اس میں امیر نصیب اللہ بیٹھا ہوا ہے, ان کی قوم کا ہے, ایک پہلے مسلم لیگ میں ہوتا تھا, نام کیا ہے, شکور. میرا پی اے گیا ہے, کوئی بھی ہمارا حرام ہے اگر کوئی بھی گیا ہو. میں ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ اگر میرا کوئی گارڈ, میرا بیٹا, میرا کوئی ماسوا میرے پی اے کے زہری ہے مہر اللہ, اس کو بھی اس کمیٹی میں ہم لائیں گے. اس نے جس طریقے سے بیہیو کیا, اس نے جس طریقے سے ان کے ساتھ بیہیو کیا, یہ بتانے سے میں قاصر ہوں. چونکہ وہ مریض جو شکور گیا ہے ان کے نیشنل بینک کولو میں وہ خدمات دیتا رہا ہے, میر صاحب کو بھی پتہ ہے, تو اس کی ان کے گھر پہ رہائش, وہ مریض کو اس کے گھر پہ رکھا ہوا. اس کے بعد جناب اس نے دستخط تو کر دی, ایک فائل کمپلیٹ تھی, پتہ نہیں کیا کیا اس میں پخیں نکالی, اور اس کے بعد شکور نے کوئی کیا یا نہیں کیا بدتمیزی وہ اللہ جانتا ہے, وہ جانتا ہے. ویری نیکسٹ ڈے جی مجھے ڈی آئی جی کا فون آیا, ایس پی کا فون آیا کہ جی آپ کے خلاف تو ایف آئی آر, نہیں سوری, مجھے پرنسپل سیکرٹری ٹو چیف منسٹر فون آیا کہ آپ نے کوئی گارڈ بھیجے وہاں پہ, کوئی مس ہیپ ہوا ہے. میں نے کہا جی میرا گارڈ کیا, میرا تو کوئی ایک مرغی کا بچہ بھی ادھر نہیں گیا ہے. کہتے ہیں جی وہ انسسٹ کر رہے ہیں, وائی ڈی اے جو ہے نا ینگ ڈاکٹرز ایسوسیشن, وہ کہتے ہیں کہ میں کرونا میں پڑا ہوا کسی سردار کے خلاف ایف آئی آر کاٹی جائے اور اس کے گن مینوں کے خلاف, شیشے توڑے, یہ کیا وہ کیا. میں نے کہا میں ذمہ داری سے کہتا ہوں, زاہد سلیم کو میں نے کہا کہ میں ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ میرا کوئی ایک مرغی اگر مرغی کا بچہ بھی ثابت ہو گیا میں رسپانسبل ہوں. یہ وہی تحریک استحقاق سے متعلق آپ بات کر رہے ہیں, کوئی اور اسٹوڈنٹ؟ تو اسی پر تو بات کر رہا ہوں. اور تحریک استحقاق کیا ہوتی ہے, یہ استحقاق ہے نا جی. اسپیکر یہ تو پہلے ہوا تھا, یہ تو کوئی اور. میں نے کہا بہت تفصیل میں جا رہی ہے, پھر استحقاق کمیٹی کے جب پائے گے تو وہاں پر کرتے. میں تھوڑی سی روشنی ڈالا, میں ایک منٹ نا یار, ایک آدمی مر گیا یار, اس کا گھر برباد ہو گیا, آپ لوگ اس کو مذاق لے رہے ہو یار. استحقاق کمیٹی نہیں ہے, میں آپ سب کو اور میڈیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کیا ہو رہا ہے یار. اچھا جناب اسپیکر صاحب, وہ دوسرے دن مجھے ڈی آئی جی اور ڈی آئی جی کا فون آیا کہ جی, میں نے کہا بھائی میں نے کیا کیا ہے, کس چیز کی ایف آئی آر مجھ پہ کاٹتے ہیں. فائنلی یہ ہوا کہ وائی ڈی اے ہڑتال پہ چلی گئی, او پی ڈیز بند, 4 دن تک او پی ڈیز بند. میں پڑھا ہوں, میرے سے بات نہیں ہوتی, مجھے میرے لنگس کام نہیں کر رہے تھے, کھانسی آ رہی تھی. فائنلی یہ ہوا کہ ایس پی نے کہا کہ یار کوئی طریقہ نکالو. میں نے کہا میں کیا طریقہ نکالوں بھائی, میں مجبور ہوا, لوگوں کی زندگی کا سوال تھا. میں نے اپنے بیٹے کو کہا کہ چلے جاؤ, ایس پی کہہ رہا ہے. ایس پی کے ساتھ گیا, ادھر پتہ نہیں کہاں بولان میں لے گئے کہ جی ہمارا آپس میں راضی نامہ ہو گیا, بس ختم ہڑتال. میں نے کہا ہڑتال تو نہیں ہے جناب عالی, وہاں سے فائل نکلی ہے. میں نے منسٹر صاحب کو, اسد بلوچ صاحب کو رابطہ کیا, یہ ٹور پہ تھے اپنے علاقے کے, واپس آئے. میں شاباش دیتا ہوں, انہوں نے اپنے سیکرٹری کو کہا, میں نے زاہد سلیم کو کہا, انہوں نے سیکرٹری سوشل ویلفیئر کو کہا, اس نے کہا جی ہمارے پاس فنڈ نہیں. فائنلی شفا انٹرنیشنل والوں کو ہم نے اس بات پہ راضی کیا کہ ایک لیٹر یا ایک ٹیلی فون چلا جائے ان کو, جمعرات کا ٹائم ہے, اس کا آپریشن ہو جائے گا. لیکن میں مبارکباد پیش کرتا ہوں
सलाम है इनको कि वो फौत हो गया, नौजवान लड़का वो फौत हो गया। अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए। मुख्तलिफ हिले बहाने करते रहे, कभी कहे फंड नहीं है, कभी कहे ये नहीं है, कभी कहे। अब डॉक्टर शरबत की पोजीशन क्या है कि जी मैं सूबाई हुकूमत के तो अंडर ही नहीं आता हूं, मैं बोलान यूनिवर्सिटी का एम्प्लॉय हूं, मेरा सूबाई हुकूमत क्या बिगाड़ सकती है। आज पोजीशन ये है, मैं गुजारिश करूंगा कि एक मिनिस्टर एक जिम्मेदार मुंतखब अवामी नुमाइंदे के साथ यूनिवर्सिटी का नाम लेके, यूनिवर्सिटी का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके ये डॉक्टर शरबत साहब इस हद तक बदतमीजी के मैं आपको बता नहीं सकता जनाब स्पीकर साहब कि किस किस के साथ उसने नहीं किया है। लिहाजा मैं गुजारिश करूंगा कि इसके खिलाफ इंक्वायरी, ये मेरी तहरीक इस्तेकाक कमेटी के हवाले किया जाए, मैं वहां पे पूरा रिकॉर्ड प्रोवाइड करूंगा। और मैं गवर्नर साहब से गुजारिश करूंगा, क्योंकि वो कहता है कि हम तो अब सूबाई हुकूमत के परव्यू में भी नहीं आते, मैं गवर्नर साहब से गुजारिश करूंगा कि इसकी इंक्वायरी कराएं। अगर मेरा साबित हुआ कसूर, मैं एक जिम्मेदार एमपीए एक मिनिस्टर की हैसियत से मैं ये ओहदा छोड़ दूंगा। अगर उसकी लापरवाही और कोताही से कीमती जान जाई हुई तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए, क्योंकि वो कहता है कि मैं इसके खिलाफ इसमें परव्यू में भी नहीं आता सूबाई हुकूमत। लिहाजा हम सूबाई हुकूमत का हिस्सा हैं जनाब स्पीकर साहब, तो हम इस पे बेबस हैं। मेहरबानी करके मेरी ये इस्तेकाक कमेटी के हवाले की जाए और मेरे साथ जो रवैया और एक कीमती जान उसका बाज़ाब्ता एहतसाब होना चाहिए, इंक्वायरी होनी चाहिए और इसका सबका रिकॉर्ड देखिए कि किस किस के साथ उसने क्या किया जी। थैंक यू वेरी मच। मेरे ख्याल से मीर असद बलोच साहब इस हवाले से बात करें ताकि वो। थैंक यू जनाब स्पीकर साहब, आपने मुझे मौका दिया। सरदार अब्दुर्रहमान साहब यकीनी उसका एक हल्के का उसका रिश्तेदार भी होगा, उसका वोटर भी होगा, बहैसियत इंसान यकीनी उसको तकलीफ हुई है।